अस्सलाम वालेकुम। कैसे मेरे प्यारे रीडर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब होंगे बिल्कुल खैरियत के साथ। तो जी, मैं आ चुकी हूँ नई किस्त लेकर। किस्त जो है वो थोड़ी सी लेट शुरू हुई है क्योंकि मैं काफ़ी मसरूफ़ थी। आज मैं घर पर नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद भी कल रात मैंने जाग जाग के आप लोगों के लिए एपिसोड लिखी है कि भाई नहीं नहीं, छुट्टी नहीं करनी है। मैंने ऑलरेडी एक मैं इस तरह का काम कर चुकी हूँ, मतलब 2 के बजाय तीसरे दिन मैंने एपिसोड दी थी, इसलिए मैंने सोचा कि आज मैंने ये काम नहीं करना। देर होती है सवेर होती है, एपिसोड लिखूंगी, एपिसोड अपलोड करूंगी और बाकी चले कोई बात नहीं। खैर है, कभी कभार ना भी, वो कहते हैं ना, इतनी अच्छी रीच, क्योंकि टाइम नहीं ना है ठीक। काफ़ी देर हो चुकी है इसलिए शायद रीच उस तरह ना आए, बट इट्स ओके। आप लोग तो राज़ी हो ना भाई, जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं। पहला हक तो उनका है ना कि उनके पास एपिसोड जाने चाहिए। तो मैं एपिसोड अभी अपलोडिंग में लगाऊंगी। मुझे इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता कि भाई टाइम क्या हो चुका है। आई नो देर काफ़ी हो चुकी है, बट इट्स ओके। मेरे ख्याल से अब हमें मज़ीद बातें नहीं करनी चाहिए, लेकिन ज़रूरी बात है तो बहरहाल करनी है कि भाई जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक किया करें भाई। कमेंट तो जो लोग आप लोग करते हैं और सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। मैंने कमेंट्स पढ़े हैं लास्ट एपिसोड पे, मैं उनका रिप्लाई करूँगी। इस जो वीडियो है, इस एपिसोड को मैं अपलोडिंग भी लगाऊंगी और फिर जो है वो साथ मैं आप लोगों के कमेंट्स के रिप्लाई करूँगी। काफ़ी सारे कमेंट्स आए हुए हैं कि भाई आप लिखती इतना ज़्यादा नहीं है, 1 घंटे के एपिसोड होने चाहिए। और इर्तिज़ा और ज़ारिया का ये मसला है, ये नहीं होना चाहिए, ऐसा है वैसा है। इंशाल्लाह मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ और उनके रिप्लाई करूँगी, लेकिन उससे पहले मेरे ख्याल से हमें अपना आज का काम कंप्लीट करना है। सो लेट्स गो। हर सितम बेमिसाल किस नंबर 38। आफरीदी विला और गिरदो नवा पर आज स्याह काली घटाएं छाई हुई थी, जो कि किसी भी वक्त बरसने को तैयार थी। सर्दी थी कि बढ़ती ही जा रही थी। सुबह के इस वक्त भी गोया शाम का ही गुमा हो रहा था। आफरीदी विला में नाश्ते की तैयारियां अरूज पर थीं, जबकि इसके बरअक्स अनेक्सी की दूसरी मंजिल पर बने आमिर आफरीदी के रूम का दरवाज़ा हनूज बंद था, जबकि अंदर का मंजर कल की निस्बत कदर मुख्तलिफ सा था। नाइट बल्ब की मदहम जर्द रोशनी हर सू फैली हुई थी। भारी पर्दे भी चौंके खिड़कियों से हटे हुए थे। यही वजह थी कि कमरा ना चाहते हुए भी बाहर से आती सुबह के असरात के जेर असर था। सर्दी बढ़ जाने की वजह से हीटिंग सिस्टम ऑन था, जिसे पूरा रूम ही हिद्दत लिए हुए बेहद पुरसुकून मालूम हो रहा था। ऐसे में आयला की आंखों में नींद की कैफियत अब भी बाकी थी और वो बेफिक्र सी हर गम भुलाए नींद में गुम थी। उसने करवट लेनी चाही तो महसूस हुआ कि जगह नाकाफी थी, या जाने क्या वजह थी कि वो अपनी जगह से हिल भी ना पाई। छोटे से माथे पर बल पड़े तो साथ ही मुंदी मुंदी भूरी आंखें खुली थी। कुछ वक्त लगा था सब कुछ प्रोसेस करने में, मगर इसके होश जल्द ही संभल गए थे। आमिर कोहनी के बल लेटा पहले से जाग रहा था। जाने वो कब उठा था, मगर इस वक्त इसकी गहरी सब्ज आंखें आयला पर जमी हुई थी, लेकिन उनमें एक अजीब सी सर्द मोहरी और शिद्दत का इम्तिजाज भी नजर आ रहा था। तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो? आयला ने नजरें चुराते उससे पूछा था, जो कि जाने रात को कब वापस आया और कब नहीं, और अभी भी उसके करीब लेटा ढेठों की तरह बस उसे ही घूरी जा रहा था। अपनी बात कहते आयला ने नामहसूस अंदाज में मखमली लिहाफ को अपनी गर्दन तक खींच दी, जैसे खुद को इस शख्स की नजरों से छुपाना चाहा था। इस बात से जान कि वो सारी रात आमिर आफरीदी के बाजुओं के मजबूत हिसार में थी। आयला के लहजे में महसूस की जाने वाली झिझक भी थी, जैसे वो आमिर के इरादों से घबराने लगी हो। दूसरी जानब आमिर ने आयला के यूं खुद को छुपाने पर चैलेंजिंग अंदाज में आईब्रो उचकाए, जबकि होंठों पर एक सर्द मुस्कुराहट अपने आप ही धर आई थी। ये कमरा शायद मेरा है, राइट? हाथ की शहादत की उंगली को पहले गोल घुमाया और आखिर में उंगली का रुख अपने सीने की जानिब किया, जबकि साथ ही लिहाफ खींचते हुए इसके खुद से छुपाने की कोशिश भी बिल्कुल ही नाकाम बना चुका था। छुपा तो खुद को मुझसे इस तरह रही हो जैसे हमारे दरमियान अभी तक 1000 पर्दे हैं। इसका हाथ आयला के सुर्ख पड़ते गाल से हिला रहा था, जिस पर वो अपनी आंखें जब्त से मीच गई। आमिर का लहजा सरासर इसको तपाने वाला था। मेरा सुबह सुबह तुम्हारे मुंह लगने का कोई इरादा नहीं, इसलिए कंट्रोल योरसेल्फ। झटके से अंदाज में उसने आमिर का हाथ उससे दूर करना चाहा, मगर मुकाबिल इसके लिए तैयार नहीं था। ये वजह थी कि उसने आयला को वही हाथ अपने हाथ में लेते एक झटके से बेड के साथ पिन किया। सी
कलाई बुरी तरह मुड़ चुकी थी और आयला ने बेहतियात से सिकारी भरी थी। अब मेरा हाथ झटकने की गलती मत करना। वो झुका और आयला के कान में हुर्राया था। चेहरा हद से ज्यादा संजीदा और सुर्ख पड़ रहा था। इज्जत लेना सीखो। मुझे अपने साथ सख्ती करने पर मजबूर मत करो आयला। वो इसका काफी लिहाज कर रहा था, अब भी समझाने किसी अंदाज में गोया हुआ। और मेरी बात जरा अपने दिमाग में खोल कर सुनो और इसे जितनी जल्दी हो सके जहन नशीन कर लो। सारी जिंदगी मैंने बड़ी साफ और सीधी गुजारी है और आगे भी मुझे किसी तरह का ड्रामा और तमाशा इसमें नहीं चाहिए। बीवी हो तुम मेरी, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए मैं किसी और के पास नहीं जाऊंगा। इसलिए ये जो फालतू के नखरे हैं ना, ये इस कमरे से बाहर ही छोड़ कर आया करो। अब की बार लहजा सख्त हुआ था, इस पर झुका चबा चबा कर बोल रहा था। दूसरी तरफ आयला की आंखों में सुर्खी बढ़ती जा रही थी। बीवी तुम हो मेरी, मेरा सुकून भी खुदा ने तुम में रखा है, इसलिए तुम्हारी ये जिद और बिला वजह की नाराजगी मेरी समझ से बाहर है। उसने बड़े ही साफ सुथरे अंदाज में आयला के ढीले पेच कसे थे। मकसद सिर्फ इतना था कि उसे अपनी जिंदगी में बेफजूल की चिक चिक नहीं चाहिए थी। ज्यादा मेरे सामने ये खुदा रसूल की बातें मत लाओ। इस वक्त कौन सा मजहब के पैरोकार थे जब मुझसे जबरदस्ती निकाह किया तो तुमने? हाँ, क्या तब तुम्हारे मजहब ने तुम्हें ये नहीं बताया कि बिना मेरी रजामंदी के ये निकाह जायज नहीं है? क्या तब तुम्हें किसी ने ये नहीं बताया कि तुम में सबसे बेहतरीन वो है जो अपनी बीवी के साथ बेहतरीन बर्ताव करे? मगर तुमने मेरे साथ क्या किया है? हाँ, मुझे जहनी अजियत देते रहे हो। कल रात में इसलिए जल्दी सो गई कि मुझे तुम्हारी गुर्बत नहीं चाहिए। मुझे यूं लगता है जैसे तुम मेरे वजूद पर अपनी फतह के झंडे गाड़ रहे हो। आयला भी जवाबन फनकारी थी। आंसू आंखों से टूटकर बिखरे थे और खामोशी से तकिए में जज्ब होते गए। बार बारिश भी तड़ातड़ बरसने लगी थी। खिड़कियों के शीशों के साथ टकराती अजीब सा शोर पैदा कर रही थी और अंदर वो गीली लकड़ी की तरह सुलग रही थी। आमिर अफरीदी ने सबसे आंखों को सख्ती से मीच कर खोला था। वो किसी और मूड में था, मगर इस लड़की ने उसके मूड का सारा सत्यानाश मार दिया था। तो मर्दों को अपने सुकून के ज़वाजी हकूक़ की सारी खबर होती है, मगर मिस्टर आमिर अफरीदी, तुम इन सब में ये क्यों भूल जाते हो कि ज़हनी दबाव तकलीफ में हमारे खुदा ने भी हमें छूट दी है। मेरा मजहब तो इतना तंग ज़हन नहीं। वो रुकी, उसे सांस नहीं आ रही थी। चंद गहरी गहरी सांसें ली और फिर से शुरू हो गई। रुकी ही नहीं, यहाँ पर शायद वो रुकना ही नहीं चाहती थी। मैं 18 साल की कम उम्र बेवकूफ़ नहीं हूँ जो मुझे ये सब जोर ज़बरदस्ती फैसिनेट करेगी। मुझे मेरा हक पूरी इज्जत के साथ चाहिए था मिस्टर आमिर अफरीदी, लेकिन तुम जैसा सतही सोच का हामिल मर्द कभी नहीं समझ सकता। तुमने परसों की रात कहा था, उसने बारात वाली रात का हवाला दिया। तुमने कहा ये कोई फिल्म ड्रामा नहीं है, यही कहा था ना तुमने? तो तुम ठीक थे, ये फिल्म ड्रामा नहीं है, ये हमारी असल जिंदगियां हैं, जहाँ अगर मेरे साथ हर रोज जोर जबरदस्ती की जाएगी तो मैं मर जाऊंगी। अपनी जात की नफी किसी को भी कबूल नहीं होती, फिर चाहे वो मर्द हो या फिर अकल और शऊर रखने वाली औरत। तुम लोगों के पास सिर्फ ये एक बिल्ल बचती है कि शोहर की बात ना मानने वाली औरत पर फरिश्ते सारी रात लानत मलामत करते हैं, मगर इस बात को सिरे से तुम लोग भूल जाते हो कि ये लानत यहाँ महज बगैर किसी वजह के इनकार करने वाली बीवियों के लिए है। मगर यू नो व्हाट आमिर अफरीदी, आमिर की गिरफ्त नामहसूस अंदाज में उसके हाथ पर ढीली पड़ी थी, मगर आयला हनूस रो रही थी। अब उसकी आवाज़ ऊंची हो रही थी। मेरे पास वजह थी, मैं ज़हनी तौर पर स्टेबल नहीं थी। मेरे माँ बाप भाई ने मेरा निकाह जोर ज़बरदस्ती तुमसे करवा दिया, तो आमिर अफरीदी मैं स्टेबल नहीं थी। सुन लिया तुमने? ये कहते साथ वो दोनों हाथ चेहरे पर रखती फूट फूट कर रो रही थी। उसे बहुत सारा रोना था। वो जो तहैया किए बैठी थी कि वो इस शख्स के सामने कमज़ोर नहीं पड़ेगी, वो तो उसके सामने टूट कर रह गई थी। आमिर अफरीदी के पास कहने को बहुत कुछ था, मगर वो इसकी हालत के पेश नज़र बैकऑफ कर गया। वो इसे बताना चाहता था कि इसके साथ ज़बरदस्ती इसके घर वालों ने की है। इस समय आमिर अफरीदी बेकसूर है,
وہ تو صاف کہہ آیا تھا کہ اگر آئلہ راضی نہیں تو اس کی شادی خاندان کی کسی بھی اور لڑکی سے کروا دیتے۔ اس کا قصور صرف اتنا نکل رہا تھا کہ اس نے اپنا حق لیا، مگر آئلہ اس بات سے انکار بھی نہیں کر سکتی تھی کہ وہ تو اس وقت کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی کہ اس رات اس غم میں اس کی خود سپردگی شامل تھی۔ وہ تو اس وقت کچھ بھی سمجھنے کے حق میں نہ تھی اور نہ ہی عامر کچھ سمجھانا چاہ رہا تھا۔ عامر آفریدی نے اس کے اس انداز پر گہری سانس بھری اور اس بحث کو بات پر چھوڑتا اٹھ بیٹھا۔ سائڈ ٹیبل پر پڑے پانی والے جگ سے پانی گلاس میں انڈیلا اور آئلہ کی جانب متوجہ ہوا۔ اٹھو اور پانی پیو۔ اسے یوں دیکھنا آسان نہیں تھا۔ اپنے بازو میں لیتا وہ اسے بٹھا گیا اور پانی کا گلاس اس کی جانب بڑھا دیا۔ آئلہ نے کوئی احتجاج نہیں کیا اور چپ چاپ پانی کے گھونٹ گلاس سے اپنے اندر اتارتی رہی، جبکہ اس کے بعد عامر آفریدی نے بھی اسے کچھ نہیں کہا، بلکہ الماری سے اپنا فارمل ڈریس لیے واش روم میں جا بند ہوا تھا۔ عامر کی آج ایک اہم میٹنگ تھی جس کے لیے اس کا وقت پر آفس پہنچنا ضروری تھا۔ وہ واش روم میں بند ہوا تو آئلہ نے ایک خاموش اداسی نظر واش روم کے بند دروازے پر ڈالتے گود میں رکھے گلاس پر مرکوز کر گئی تھی، جبکہ ذہن شدید تھک چکا تھا۔ وہ بس لمبی تانے سو جانا چاہتی تھی، مگر جانتی تھی کہ یہ ناممکن ہے، اس لیے کچھ دیر کے بعد وہ بھی لحاف ہٹاتی اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ ایک عجیب سی خاموشی آ ٹھہری تھی دونوں کے بیچ۔ پتہ نہیں اب ان کی زندگیاں کیا رخ لینے والی تھی۔ دونوں ہی بس خود کو صحیح اور دوسرے کو غلط سمجھنے میں لگے تھے۔ اور ٹھیک جب عامر اور آئلہ کے درمیان نہ ختم ہونے والی جنگ چھڑی تھی، تب زاویان آفریدی اپنے روم میں آفس جانے کے لیے ریڈی ہو رہا تھا اور ایلین کو جان کر اس نے اپنے پاس روک لیا، جو کہ کیان کے بہانے بس بھاگنے کے پر تول رہی تھی۔ مگر مسٹر کیان تو تھے ہی باغ کے حکم کے غلام۔ یہی وجہ تھی کہ وہ پہلے ہی اپنی دادی سلمہ بیگم کے پاس پہنچ چکا تھا اور پیچھے زاویان آفریدی تھا اور اس سے دور جاتی ہوئی بھاگتی ہوئی آئلین۔ اس سب سے بے نیاز کہ ان کی زندگیوں نے کتنی ہی باقی کی زندگیوں کو متاثر کر دیا تھا، مگر خیر اپنے حصے کی جنگیں اور مسائل ہم سب کو خود ہی حل کرنے ہوتے ہیں۔ اسی طرح عامر اور آئلہ کو بھی اپنی زندگیاں خود ہی سنوارنی تھی۔ زاویان پلیز، آئلین منت بھرے لہجے میں گویا ہوئی کہ شاید زاویان آفریدی اپنی بات سے پیچھے ہٹ جائے۔ دراصل زاویان آفریدی صحیح آئلین کو زج کر رہا تھا۔ آئلین اب سمجھی تھی کہ وہ کیوں اسے وقت دینے پر راضی ہو گیا تھا، کیونکہ محترم خود ہر وقت کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈ کر اسے نہ صرف اپنے پاس روک لیتا تھا بلکہ خوب شرارتیں بھی کرتا، جس کی توجہ صرف یہی تھی کہ بھائی ابھی چھوٹی موٹی خطائیں تو مجھ ناچیز سے سرزد ہوں گی ہی، جب اتنی پیاری اور معصوم بیوی میرے پاس ہوگی۔ وہ خود اس وقت آئینے کے سامنے کھڑا شرٹ کے بٹن بند کر رہا تھا۔ باہر سے آتی ہلکی ہلکی روشنی روم میں آتی ماحول کو مزید وسوع خیز بنا رہی تھی۔ ایسے میں آئلین ٹیڑھے میڑھے منہ بنا کر ٹائی ہاتھ میں پکڑے زاویان کی طرف بڑھ رہی تھی۔ جسے ہی وہ قریب آئی، زاویان آفریدی کی مسکراہٹ اس کے چہرے کے الٹے سیدھے زاویے دیکھ مزید گہری ہو گئی۔ وہ کیسے نہ اس لڑکی کا دیوانہ ہوتا۔ اب تو یوں لگتا تھا کہ وہ جلد یا بدیر آئلین سے کیا گیا اپنا وعدہ شاید ہی جاری رکھ سکے گا۔ وہ قریب آ کر رک گئی تو زاویان آفریدی اس کی جانب مڑا، اسے کمر سے تھام کر اپنی بہت قریب کرتے اس کی پشت پر اپنے ہاتھ باندھ گیا۔ چلو اب ٹائی باندھو۔ وہ اس وقت گہرے نیلے رنگ کے 3 پیس سوٹ میں ملبوس تھا، شرارت سے مسکراتا وہ بے حد خوبصورت لگ رہا تھا، جبکہ اس کے سامنے کھڑی آئلین اس وقت مرون رنگ کے سوٹ میں ملبوس سادگی میں بھی قیامت ڈھا رہی تھی۔ پھر اس کی معصومیت کون کافر نہ پگھلتا، جبکہ زاویان آفریدی کی اتنی سی قربت پر وہ ہلکان ہو رہی تھی۔ زاویان پلیز، ہلکے نیلے رنگ کی ٹائی کو اس کے گلے میں ڈالے وہ نظریں جھکائے ہوئے مدھم لہجے میں بولی۔ نچلے لب کو ہونٹوں میں دبائے وہ زاویان آفریدی کو الگ امتحان سے دوچار کر رہی تھی۔ جواباً اس نے گھور کر سب سے پہلے اس کا ہونٹ آزاد کروایا۔ کچھ رحم کر لو مجھ پر، ویسے ہی اتنی سینکشنز لگا رکھی ہیں۔ شرارتی مسکراہٹ کو لبوں میں روکتے ہوئے اس کے چہرے کو غور سے دیکھ رہا تھا، جو یوں قریب آنے پر اور بھی دلکش لگ رہا تھا۔ تمہیں پتہ ہے تم مجھے ہر گزرے دن مزید پاگل کر رہی ہو، میری نظریں تم پر سے نہیں ہٹتی۔ سبزی مائل آنکھوں میں نرمی کھلی تھی۔ وہ یوں دیوانوں کی طرح اسے دیکھ رہا تھا کہ آئلین کو اس کی ان آنکھوں میں دیکھنا دنیا کا مشکل ترین کام لگا تھا، جس پر وہ ہنوز نظریں جھکائے ہوئے تھی، مگر اس کے گال سرخ انار ہونے لگے تھے۔
مجھے میرا کام کرنے دیں زاویان، آئلین نے بنا نظریں ملائے التجائی انداز میں کہا تھا۔ ٹھیک ہے، کیا یاد کرو گی؟ مان لی تمہاری بات، بڑا ہی کوئی احسان کیا گیا تھا جیسے، لیکن مجھے پھر میرے کام کرنے کی بھی اجازت دو، زاویان نے شرارت بھرے لہجے میں کہا، جس پر آئلین بنا اس کی بات کی تہہ تک جاتی اس بات میں سر ہلا گئی۔ سامیانہ آفریدی کو حیرت ہوئی، مگر حیرت سے زیادہ وہ اس وقت مطلبی ہونا چاہتا تھا کہ اس سے پہلے کہ مقابل کا دل نہ بدل جائے۔ وہ جھکا اور اس کے جھکے ہوئے سر کے قریب اپنی ناک لے گیا، گہری سانس بھرتے اس کے بالوں کی خوشبو کو محسوس کرتے آہستہ سے وہ اس کے کان کے قریب سرگوشی کی۔ تمہاری یہ مہک مجھے پاگل کر دے گی آئلین۔ آئلین نے گھبرا کر سر اٹھایا۔ ساویان، آپ کو آفس کے لیے دیر ہو رہی ہے۔ اس کے لب اب آئلین کی ایل لوپ پر حرکت کر رہے تھے، جبکہ آئلین کو لگا وہ یقیناً زمین بوس ہو جائے گی اگر ساویان آفریدی اپنی حرکتوں سے باز نہ آیا۔ ہونے دو، وہ بہک چکا تھا۔ بھاری گمبھیر لہجے میں ساویان نے اپنی گرفت اس کے گرد مضبوط کرتے ہوئے کہا اور اپنی انگلیاں نرمی سے اس کی پشت پر پھیرنے لگا۔ میرے لیے یہ لمحات زیادہ قیمتی ہیں۔ وہ ہوش میں تھا ہی کہاں۔ آئلین نے احتجاج کرنے کی کوشش کی، لیکن ساویان کے لمس نے اس کے لفظوں کو روک دیا۔ اس نے جھک کر اس کے ماتھے پر ہلکا سا بوسہ دیا، پھر چھوٹی سی ناک اور آہستہ آہستہ اس کے ہونٹوں کی طرف جھک گیا۔ لمحے جیسے رک گئے تھے۔ ساویان کا انداز نرم تھا، مگر یہ خوشکن اور دل فریب لمحات طویل تھے کہ آئلین کی سانسیں بے ترتیب ہو گئیں۔ اس پر ساویان آفریدی پیچھے ہٹا، دونوں کا تنفس تیز تھا۔ ساویان، یہ ٹھیک نہیں ہے، آئلین نے ہچکچاتے ہوئے کہا، لیکن اس کی آواز میں پسپائی کم اور جذبات زیادہ سلگ رہے تھے۔ اوکے، سوری۔ تم پھر جلدی جلدی ٹائی باندھ دو، ساویان نے مسکرا کر شرارت سے کہا اور ایک بار پھر جھکا، مگر اس بار نشانہ آئلین کی بے داغ گردن تھی، جبکہ اس کے لبوں کا لمس آئلین کے پورے وجود کو ایک سنسنی میں ڈال گیا تھا۔ آئلین نے جلدی سے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی، لیکن ساویان نے اس کی کلائی تھام لی۔ کہاں جا رہی ہو؟ ابھی تو تمہارا کام ختم نہیں ہوا۔ پیچھے ہٹیں آپ، بس مجھے تنگ کر رہے ہیں۔ آئلین کا لہجہ نروٹھا سا تھا، جس پر ساویان آفریدی مزید فدا ہونے لگا تھا۔ اچھا، سوری، اب پکا کچھ بھی نہیں کروں گا۔ ساویان آفریدی نے اس کی ناراضگی کے ڈر سے فوراً ہی سیدھا ہوا تھا۔ آپ کو میٹنگ کے لیے وقت پر جانا تھا، آئلین نے جیسے کوئی بہت اہم بات یاد کروائی تھی۔ جواباً ساویان نے نرمی سے اس کے گال پر ہاتھ رکھا، اس کی طرف جھکتے ہوئے کہا، میری سب سے اہم میٹنگ تو تمہارے ساتھ ہے یار۔ وہ ایک بار پھر جھکا، اس کے ہونٹوں پر اپنا لمس چھوڑتا فوراً سے پہلے پیچھے ہٹا۔ آئلین نے ہلکا سا احتجاج کیا، لیکن ساویان کی گرفت مضبوط تھی۔ ساویان، یہ زیادتی ہے، وہ بمشکل بولی اور وہ اب عاجز آنے لگی تھی، لیکن اس کے لہجے میں غصے کی کوئی رمق تک نہیں تھی۔ زیادتی؟ ساویان نے ہنستے ہوئے کہا، تو کیا میں اپنی بیوی کے ساتھ بھی زیادتی کر رہا ہوں؟ اس کے چہرے پر آتی لیٹوں کو کان کے پیچھے اڑستے بڑی ہی لگاوٹ کے ساتھ کہا گیا تھا، جس پر آئلین نے اسے دھکا دینے کی کوشش کی، لیکن ساویان نے اسے اور قریب کر لیا۔ تمہارا یہ شرمانا، مجھ سے بھاگنا مجھے اور دیوانہ کر دیتا ہے آئلین۔ آئلین نے نظریں جھکا لی اور ساویان نے موقع غنیمت جانتے ہوئے پھر سے فائدہ اٹھانا چاہا، مگر اب کی بار آئلین نے اس کے بے لگام اور گستاخ ہونٹوں پر اپنی ہتھیلی رکھتے اسے اپنی بھوری آنکھیں دکھائی تھیں۔ جواباً ساویان کے کان کی لو کھجاتے جیسے اپنی حجالت مٹائی، پھر اس نے نرمی سے کہا، اچھا، بس بس، پکا اب کچھ نہیں کرتا۔ وہ شرافت کا لبادہ اڑ گیا، ڈر بھی تھا کہیں محترمہ ناراض ہی نہ ہو جائیں۔ آئلین نے بمشکل ٹائی باندھی اور پیچھے ہٹنے کی کوشش کی، لیکن ساویان نے مسکراتے ہوئے اس کے ماتھے پر آخری بوسہ دیا تھا۔ ٹرسٹ می آئلین، اب تمہارے بغیر یہ دن شروع کرنے کا دل ہی نہیں چاہتا۔ وہ پیچھے ہٹا، بیڈ پر پڑا اپنا آفس کوٹ پہنا اور جاتے ہوئے دروازے پر رک کر پیچھے مڑ کر کہا، تیار رہنا، شام کو اس وقت کا حساب لوں گا۔ یہ کہنے کے بعد وہ رکا نہیں تھا، جبکہ اس کے بعد آئلین کے چہرے پر ایک چھپی ہوئی مسکراہٹ رقص کرنے لگی تھی۔ رخساروں کی سرخی ابھی تک قائم تھی، جس سے کہ وہ خود بھی انجان تھی۔ وہ اپنے ہی دھیان میں ہنستا مسکراتا سیڑھیاں اترتا نیچے آیا تو سامنے ہی سب ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے نظر آئے تھے۔ سربراہی کرسی پر زمینہ خاتون، ان کے دائیں بائیں سلمان آفریدی، سلیمان آفریدی، ان کی دونوں بیگمات، پھر سلمیٰ بیگم کے ساتھ ارتضیٰ کا مقابل زاریہ، التمش، آلیانہ، غرض سارا کا سارا خاندان اکٹھا تھا۔ عائلہ اور عامل لوگ بھی انیکسی سے آ چکے تھے۔ مہین بیگم کیان کو ناشتہ کروا رہی تھی اور آخر میں 2 ہی چیئرز باقی تھیں، جو کہ یقیناً اس کی اور آئلین کی تھی۔ وہ جو اپنے ہی دھیان میں اس التمش آفریدی کی پشت سے ہوتا اپنی جگہ کی جانب بڑھ رہا تھا، کسی عجیب سے احساس کی وجہ سے رکنے پر مجبور ہوا۔ کیا اس نے جو بھی دیکھا تھا وہ سچ تھا؟
उसने देखा अल्तमश अफरीदी ने अलियाना की चेयर को नामहसूस अंदाज में अपनी जानिब खींचा। फिर सिर्फ इस पर इत्तफा नहीं किया, वो टेबल के नीचे उसका हाथ अपने हाथ में दबाए बैठा था, क्योंकि अब अलियाना बाएं हाथ के साथ खाना खा रही थी। साबियान अफरीदी को जैसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया। आंखों को मसला कि शायद आलीन की गुर्बत का नशा अभी तक ना उतरा हो, मगर मगर नहीं, अल्तमश अफरीदी और ये लड़की एक साथ, फॉर रियल। कोट की जेब से मोबाइल फ़ोन निकाला और मंजर को जूम करके एक तस्वीर ली। इसके जहन में आमिर और आयला की मेहंदी की रात का फंक्शन भी पूरी आबोताब से आ ठहरा था, जब अल्तमश आलम को खूनहार नज़रों से घूर रहा था। ओह, तो ये वजह थी। वो मुश्किल लबों पर मुस्कुराहट सजाए वो टेबल तक आया, चेहरा घसीट कर बैठा और अब सबकी जानब मतवज्जो हो गया। अजीब सी सूरत हाल थी यहाँ की। तो आयला आमिल के साथ यूं बैठी थी जैसे किसी ने गन पॉइंट पर उसे यहाँ ला बिठाया हो। इर्तिजा अफरीदी अलग अलग उखड़ा उखड़ा लग रहा था। काफ़ी देर के बाद इर्तिजा अफरीदी का ये मूड सब घर वालों ने देखा था, वरना अरसा ही हो गया था कि इर्तिजा ने खुलकर अपने जज्बात का इजहार करना छोड़ दिया था। अल्तमश नाला, इर्तिजा, अब मैं बिना तेरी बीवी का लिहाज के मुंह तोड़ दूंगा। इससे पहले कि इर्तिजा अफरीदी फिर से अल्तमश अफरीदी को बुलाता, वो चीख उठा था। पिछले आधे घंटे से वो उसके ड्रामे देख रहा था। अल्तमश लाला, जूस पास कर दे। अल्तमश लाला, ऑमलेट प्लीज़। अल्तमश लाला ये, अल्तमश लाला वो। हालांकि जारिया बिल्कुल उसके सारे सामान के पास बैठी थी, जो कि बआसानी इर्तिजा को ये सब कुछ फ्राहम कर सकती थी, मगर जाने क्यों वो उससे जिद कर रहा था। हाँ जारिया बेटे, आप ध्यान रखो, इर्तिजा को क्या चाहिए। ज़मीना खातून काफ़ी देर से इर्तिजा अफरीदी और जारिया के करीब खिंचा खिंचा सा रवैया महसूस कर रही थी। अब मज़ीद वो खामोशी ना इख्तियार कर सकी। खैर, महसूस तो वो आयला और आमिल की खामोशी भी कर रही थी, मगर इन दोनों को ना छेड़ा। मगर जारिया इर्तिजा के दरमियान का कोई मसले ने इन्हें वाकई ही परेशान कर दिया था। आयला आमिल के मामलात से वाकिफ थी, मगर इन दोनों को क्या हुआ था ये तो बिल्कुल ठीक थे। नहीं दादी, आपका बहुत शुक्रिया। मुझे क्या चाहिए, आपकी नवासी को कम से कम इस ज़िंदगी में तो ये समझ लगना मुश्किल ही लग रहा है। इर्तिजा अफरीदी ने बिना किसी के लिहाज मुंह फाड़ कर जवाब दिया तो जारिया पर घड़ों पानी पड़ा था। वो तो पहले ही इतना शर्मिंदा थी, मज़ीद इर्तिजा भी उसे कोई मार्जिन नहीं दे रहा था। ये क्या तरीका है। सलमान अफरीदी को अपनी औलाद से शिकायतें शुरू हो गई थी। वो जारिया का शर्मिंदगी से सुर्ख पड़ता चेहरा देख चुके थे कि ये वजह थी कि वो उसे डपटने से बाज ना आए। एक बात तो थी, सलमान अफरीदी को अपने बेटों से ज़्यादा बहुएं अजीज थी, और ये बात तो घर के सब अफराज और जानते और मानते थे। क्या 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 तरीका हुआ बाबा, आपकी बहू का कल सारी रात इंतज़ार करता रहा हूँ, मगर मजाल है जो मोहतरमा ने बहन के कमरे से निकल कर अपने मियाँ साहब को झांक कर देखा भी हो। इसके अंदाज पर सबने अपनी हंसी दबाई, जबकि जारिया के मुंह में मौजूद पानी फव्वारे की सूरत बाहर निकला था। इसे खांसी का ना ख़त्म होने वाला दौरा पड़ चुका था, मगर इर्तिजा अफरीदी वो पहला शख्स था जो नाराज़ था, मगर यूं पागलों की तरह अपनी बीवी को खांसते देख अपनी जगह से फौरन उठ खड़ा हुआ और जारिया के पास जाते उसकी कमर से हिलाने लगा। जारिया, तुम ठीक हो। उसने पानी गिलास में डालकर उसके नाक के साथ लगाते परेशानी से इस्तफसार किया तो सबने उसके मुंह के साथ लगाते परेशानी से इस्तफसार किया तो सबने ही बिसाता उनके इस अंदाज पर माशाल्लाह कहा था। अल्लाह की शान भाई, यहाँ तो एक से बढ़कर एक ओवर इंसान है। आमिर ने सोचते हुए नफी में सर हिलाया था। मैं ठीक हूँ। सबकी शरारती बोलती नजरें खुद पर महसूस करती वो गिलास इर्तिजा अफरीदी से ले गई और बमुश्किल बोल पाई थी कि इर्तिजा भी जैसे होश में आया। दिमाग ने काम किया तो याद आया वो उससे नाराज़ था। मैं नाराज़ हूँ अभी भी आपकी नवासी से दादी। हाँ ही गला खनखारते वो अपनी जगह पर वापस जा बैठा, जो कि खजालत मिटाने को वो खसूसन जारिया को जिताना ना भूला था। ऐसी की तैसी तुम्हारी नाराज़गी की इंसान की औलाद बनाओ और चुपचाप मेरी बहू को यूनिवर्सिटी छोड़ कर आओ। सुबह की कभी मेरे कभी लाला की मिन्नतें कर रही है यूनिवर्सिटी छोड़ कर आने के लिए। सलमान अफरीदी की बात अभी पूरी भी नहीं हुई थी कि रज़ा अफरीदी ने हाथ में थामा कांटा पटक कर ट्रे में फेंका। यानी कि हद हो गई थी, वो लड़की महज इससे भागने के लिए सब करती फिर रही थी, बिना इस बात का ख्याल किए कि उसे उसके शोहर के सबके सामने कितनी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा। जबकि इसके अंदाज पर सब ने ही चूम कर उसे देखा था। कुछ देर पहले जो सबको ये गलतफहमी हो चली थी कि शायद ये सब मजाक था, अब एकदम ही सारे माहौल में सन्नाटा छा गया। मैं गाड़ी में तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, 5 मिनट के अंदर अंदर बाहर आओ वरना भाड़ में जाओ मेरी तरफ से भी। इल्तिजा अफरीदी अपनी बात कहकर रुका नहीं था। मोबाइल फ़ोन हाथ में थामे
तन पन करता निकलता चला गया, जबकि पीछे ज़ाहरिया को तो वाकई रोना आने लगा था। कुछ नहीं कहता ज़ाहरिया बेटा, वो अब जाए शाबाश। सलमा बेगम ने उसे आंसू बहाते देख तसल्ली दी तो वो नाचार अपनी जगह से उठ गई कि अब उसके इनकार का वाकई कोई बहाना, कोई जवाब ना बचा था कि अब तो वाकई ही इर्तिजा से खौफ महसूस होने लगा था। जबकि ज़ारा ने कितनी ही देर तक उसकी पुश्त को घूरा था, जो कि बिना किसी भी बात का ख्याल किए इर्तिजा के पीछे भागी थी। तुम नाश्ता करो, रुक क्यों गई हो? अल्तमश अफरीदी ने आलियाना को यूं हाथ रोके बैठे देख परेशानी से कहा, नहीं मेरा हो गया। आलियाना ने दांत पीस पीस कर जवाब दिया, अगर इस घर के अफराद किसी ज़रा सा भी लिहाज ना होता तो इसे सबके सामने बताती कि वो क्या है, मगर सारे लिहाज सारे अदाब इसके हिस्से में आ गए थे कि वो वाकई ही अफरीदी इसकी मेहमान नवाजी की कायल हो गई थी। वो सोचे बैठी थी कि वो इनमें से किसी को भी तकलीफ नहीं देगी, जाने क्यों उन सबको अल्तमश अफरीदी के लिए के किए गए जुल्म की वजह से खामोश हो गई थी। मगर अल्तमश अफरीदी पर गुस्सा हनूज कायम था। यही वजह थी कि वो एकदम ही अपना हाथ अल्तमश अफरीदी की गिरफ्त से निकाला। अल्तमश अफरीदी ने कदरे चौंक कर उसकी इस हरकत को मुलाहिजा किया था। फिर वो भी कुर्सी घसीटता उठ खड़ा हुआ। चलें, मेरे ख्याल से हमें भी निकलना चाहिए। घड़ी पर नज़र डालते उसने अलियाना के साथ साथ सबसे भी इजाज़त चाहिए। अल्हान कल से ही अपने किसी पर्सनल काम की वजह से इस्लामाबाद के लिए निकल चुका था। यही वजह थी कि आज अल्तमश अफरीदी का इरादा अकेले ही अलियाना के साथ सफ़र करने का था। आगे पीछे जाने को एक गार्ड्स की फोर्स तो तैयार थी, जबकि इस सब में जावियान अफरीदी चुपचाप अल्तमश अफरीदी और अलियाना के तसुरात को नोट कर रहा था, जो कि दोनों ही एक दूसरे से खिंचे खिंचे से थे।